अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन और हज़रात। आज का हस्बे-हाल और आपका मेज़बान जुनैद सलीम। शो में मेरा साथ देंगी नाजिया बेग और हम सबको बहुत अजीज़ी। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, अभी ताहिरुल कादरी साहब के केस के हवाले से सुप्रीम कोर्ट ने जो फैसला दिया है उस पे काफ़ी लोग जो हैं वो डिस्कस कर रहे हैं और जाहिर है कि कबूल तो सबको करना पड़ेगा, चूँकि सुप्रीम कोर्ट का ये फैसला है, हमारी अदालत उज़्मा का फैसला है और वो जो भी है फैसला हमारी सर आँखों पे। मगर इस हवाले से जो गुफ्तो शनीद हो रही है दानिश्वरों और तज्जिया नगारों और अजीजियों के दरमियान, उसमें मैं कुछ थोड़ी बहुत गुफ्तगू में हिस्सा डालना चाहता हूँ एहतियातन। अपना एंकर साहब मुझे ये बताएं कि ये जो फैसला हुआ है इससे कुछ लाखों लोग जो गैर मुल्कों में रहते हैं, बैरून मुल्कों में, और पाकिस्तानी हैं और उधर से मेहनत मजदूरी करके अपने बच्चों के लिए इधर रोटी रिज़्क भेजते हैं और साथ सलाब का फंड भी भेजते हैं, उनकी वफादारियां पाकिस्तान के हवाले से, अपने मुल्क के हवाले से तो मशकूक हो गई हैं इस फैसले के बाद। यार आज तीसरा दिन है, मुझे तो ये बात हजम ही नहीं हो रही। तो तुम अमरूद खाओ ना। डॉक्टर तैयब फरमाते हैं कि सोना बेच के अमरूद खरीद लो, इतनी अच्छी चीज है ये हाजमे के लिए। तो डॉक्टर तैयब साहब के घर में जितना सोना पड़ा हुआ है वो खुद क्यों नहीं ये काम करते? अमरूद ही खरीद लिए हुए। अच्छा, अब तो उन्होंने लाकर में अमरूद रखे हुए। यार मेरी कई बात दफा सुनो। बैंकर ने भी कहा है मैनेजर ने कि भाई जी आपके येवर को कीड़ा लग गया है, आके उसको खोल के देखा तो करे। एक दफा वो येवर लेके घर आ गए, उन्होंने बाहर सेन में रखा हुआ था येवर चारपाई के ऊपर, उसमें से बूंदे तोता खा गया। मैं जो बात करने लगा था वो ये थी जी जी कि बैरून मुल्क पाकिस्तानी जो लाखों की तादाद में है, और सच्ची बात यह है कि उनका हमारे साथ वतन अजीज के साथ दिल धड़कता है, इसमें कोई दो आरा नहीं है। और वो सुप्रीम कोर्ट के इन रिमार्क्स के बाद यकीनन कुछ परेशानी का शिकार है, बल्कि उनको परेशानी में लामहला मुब्तला किया जा रहा है किसी ना किसी अंदाज में, अपने सियासी मकासद के लिए ही सही, लेकिन उनको इस परेशानी में मुब्तला किया जा रहा है कि सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस ने और दीगर जो जज साहिबान हैं उन्होंने तमाम जितने बैरून मुल्क पाकिस्तानी हैं उनकी वफादारियों को मशकूक करार दे दिए। मैं तो ये समझने से कासिर हूं कि कैसे वफादारियों को मशकूक करार दे दिए। भाई एक सियासी फैसला है कि बैरून दोहरी शहरियत का हामिल जो शख्स है वो पाकिस्तान में पाकिस्तान के आइन को किसी भी अंदाज में किसी आइनी इदारे को चैलेंज करने की अहलियत नहीं रखता, इसमें वफादारियां मशकूक कैसे हो गई? नहीं तो इलेक्शन भी नहीं लड़ सकता। ये एक दूसरी बात है, हम इस पर भी कभी इंशाल्लाह तफसील से बात करेंगे। इलेक्शन नहीं लड़ सकता या वोट नहीं डाल सकता और दीगर मुल्कों में इसकी क्या पोजीशन है, लेकिन ये जो 2 रोज पहले सुप्रीम कोर्ट ने रिमार्क्स दिए हैं, फैसला नहीं दिया, रिमार्क्स में ये कहा है कि दोहरी शहरियत के हामिल शख्स को यह हक नहीं दिया जा सकता कि वो एक पाकिस्तान के आईनी इदारे की अहलियत को चैलेंज करे। ये बिल्कुल ऑल टुगेदर एक फर्क मुख्तलिफ बात है भाई। और कोई भी ये डॉक्टर ताहिरुल कादरी साहब का मामला बिल्कुल एक तरफ रखो, अगर कोई दोहरी नेशनैलिटी का हामिल शख्स है, अगर वो पाकिस्तान के आईनी इदारे को चैलेंज करता है, पाकिस्तान के आइन में तरमीम के लिए सुप्रीम कोर्ट से रजू करता है, तो उससे ये सवाल किया जा सकता है कि क्या आपने कनाडा में आपने गे मैरिजेस को चैलेंज किया है वहां पे? बिल्कुल ठीक तुम कह रहे आप हैं, ये तो बड़ी सच्ची बात है। हाँ, इसी तरह बहुत सारे सवालात हैं। हाँ, जो हमारे मजहब के हवाले से, हमारे मुआशरे के हवाले से बिल्कुल गलत हैं, फिर उनको भी आपको चाहिए कि चैलेंज करें, वहां पर चैलेंज करें। बिल्कुल। बात यह है कि पिछले 1-1.5 साल के दौरान दोहरी शहरियत के हवाले से हमारे यहाँ जो आईनी और कानूनी अंदाज में एक बहस शुरू हुई है, उसके बाद कुछ सवालात ने तो बहरहाल जन्म लिया है और उन सवालात को अब बिल्कुल एक नए अंदाज में और बहुत बोल्ड अंदाज में एड्रेस किया जाना चाहिए। बैरून मुल्क पाकिस्तानी जो हमारे भाई हैं उनको भी ये महज एक जज्बाती मामला नहीं है कि जनाब हमारे पाकिस्तान के साथ दिल धड़कते हैं, हम पाकिस्तान में इतना जो ज़र मुबादला भेजते हैं, ये सारी बातें अपनी जगह दुरुस्त हैं, लेकिन सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस अगर ये सवाल करते हैं कि पाकिस्तानी में उसको मानता हूं कि जो यानी नॉर्थ पोल पे भी जाके अपने सीने पे हाथ मार के कहे कि मैं सिर्फ और सिर्फ पाकिस्तानी हूं, तो इस बात में बहुत वजन मौजूद है। वो इसलिए वजन मौजूद है कि अगर एक शख्स कोई एक सवाली उनसे इस्तदा करता है कि पाकिस्तान के एक आईनी इदारे को तोड़ दिया जाए,
تو پھر سپریم کورٹ کے سوال کرتا ہے کہ آپ دوہری نیشنلٹی کے حامل ہیں. اب یہ کہنا کہ جناب تمام پاکستانیوں کی وفاداریاں پاکستان کے ساتھ اپنی مٹی کے ساتھ مشکوک ہو گئی ہیں, یہ بالکل غلط بات. مگر یار میری بات سنو, جو ڈیول نیشنل ہیں لوگ جنہوں نے دو نیشنلٹیاں لی ہوئی ہیں, وہ کہتے ہیں کہ دیکھیں ہم پاکستانی ہیں, ہمارے دل پاکستانیوں کے ساتھ دھڑکتے ہیں, ہماری جان و مال جو ہے وہ پاکستان کے لیے ہے, مگر ہم نے صرف ادھر رہنے کے لیے یہ نیشنلٹی لی ہوئی ہے تو ہم پاکستانی. ہاں بالکل, بہت سے پاکستانیوں کا یہی استدلال ہے کہ وہ کہتے ہیں کہ بھائی جی ہم نے صرف ملکہ برطانیہ کے وفاداریوں کا جو حلف اٹھایا ہے وہ صرف ادھر رہنے کے لیے صرف ایک قانونی کاروائی پوری کی ہے. لیکن اب صرف پاکستان نہیں بلکہ دنیا کے کئی ملکوں میں دوہری شہریت کے حوالے سے باقاعدہ ایک سیریس ڈیبیٹ کا آغاز ہو گیا ہے. اب کئی جگہ پہ یہ سوالات اٹھائے جا رہے ہیں کہ ایک شخص دو ملکوں کے ساتھ وفادار کیسے رہ سکتا ہے, اور یہ جو ہم لوگ بالکل ایک اس کو بے ضرر سی چیز سمجھتے ہیں, یہ جو کسی ملک کے ساتھ وفاداری کا جو اوتھ ہے یہ بالکل ایک قانونی ضرورت ہے. اب ایسا نہیں ہے, تم صرف برطانیہ یہ امریکہ کا حلف اٹھا کے دیکھ لو. امریکہ کے جب آپ وہاں کی شہریت حاصل کرنے کے لیے, وہاں پر اجازت ہے دوہری شہریت حاصل کرنے کی, لیکن جب آپ حلف اٹھاتے ہیں تو اس کے حلف میں تو بالکل دو ٹوک انداز میں صاف صاف لکھا ہوا ہے کہ آپ اس سے پہلے اٹھائے گئے وفاداری کے تمام حلف ترک کر رہے ہیں. آپ وفاداری کے تمام حلف ترک کر رہے ہیں, چھوڑ رہے ہیں. اس کے بعد کیا بات رہ جاتی ہے اس کا؟ اور ساتھ ہی وہ دوہری شہریت کا حلف بھی اجازت بھی دے رہے ہیں. اس کا مطلب ہے جو سب سے بڑا تضاد ہے اس وقت دنیا میں وہ تو خود امریکہ پیدا کر رہا ہے. بالکل ٹھیک ہے تمہاری بات. اور کینیڈا کا بھی جو یہ نیشنلٹی کا حلف ہے وہ کمل موڑی نہیں ہے, اس میں بھی صاف یہ کہا جاتا ہے کہ میں کینیڈا کا وفادار رہوں گا, اور یہاں کی حکومت کا, یہاں کی ملکہ صاحبہ جو ہیں, ملکہ ابھی تک ادھر ہے نا, نوٹ پہ بھی ملکہ ہی ہے. یار یہ ملکہ ہر نوٹ پہ کیوں ہوتی ہے یار؟ اس نے کبھی یہ نوٹ نہیں کیا کہ میں ہر نوٹ پہ کھجل ہو رہی. یار سیریس موضوع پہ تو سیریس نہ کرو. آئی ایم سوری. یہ واقعی ایک بہت سیریس ڈائلما ہے لاکھوں پاکستانیوں کے ساتھ کہ ان کو یہ ایک بالکل نئے چیلنج کا سامنا ہے. یہ پہلے بالکل ایک معمولی بات تھی دوہری شہریت, لیکن اب جو اس کو نئے تناظر میں دیکھا جائے گا تو بالکل آل ٹوگیدر ایک ڈیفرنٹ پرسپیکٹیو سامنے آئے گا. یار یہ ویسے ہے بڑی ٹینشن والی بات کہ وہ ہمارے بہن بھائی جو بیچارے رزق روٹی کے لیے باہر کے ملکوں میں گئے ہوئے ہیں, ان کے لیے واقعی بڑی تکلیف دہ بات ہے. وہ اپنے ملک کے ساتھ محبت تو بہت زیادہ ہم سے زیادہ محبت رکھتے ہیں, یقیناً ہم سے زیادہ محبت رکھتے ہیں. ہمارے ہاں تو آئے روز بم دھماکے ہوتے ہیں, پتہ نہیں کیا کچھ ہو جاتا ہے. ہمیں تو اپنے ہمسائے کی بھی فکر نہیں ہوتی, لیکن وہاں بیرون ملک بیٹھے ہوئے جو لاکھوں پاکستانی ہیں, وہ ملک کے کسی حصے میں کوئی بھی حادثہ رونما ہو جاتا ہے, وہ بیچارے وہاں بیٹھ کے رو رہے ہوتے ہیں لاکھوں میل دور بیٹھ کے. مگر اس کے ساتھ یہ جو ڈسکشن شروع ہو گئی ہے کہ ادھر بھی ان لوگوں نے حلف اٹھایا. ہاں یہ ایک نئی حقیقت ہے, یہ ایک نیا سچ ہے جو ہمیں آسانی سے ہضم نہیں ہو پا رہا. وہی امرود کھایا کرو یار, یہ ہاضمے کی خرابی کے لیے بہت اچھا ہوتا ہے. امرود جو ہوتا ہے نا, یہ آپ کے ڈائجسٹیو سسٹم کو فورس عطا کرتا ہے. اور ویسے اگر سادہ امرود آپ نہ کھانا چاہیں تو امرود کاٹ کے نا چھوٹے چھوٹے ٹکڑوں میں, ان کے اوپر تھوڑا چاٹ مسالہ ڈال کے اوپر اگر لیبو نچوڑ کے اسے ایسے ایسے کاٹ دو, ہائے ہائے ہائے. اس کے بعد اگر ماچس کی تیلی سے کھاؤ, اس طرف سے نہیں کھانا جدھر مسالہ لگا ہوا ہے. یہ نہ ہو کہ امرود ایسے کر کے تم پکڑو تو ادھر آگے لگ جائے, دوسری طرف سے تیلی ایسے ٹھوک کے اس میں تو کھانا شروع کر دو, بہت مزہ آئے گا تمہیں, اور ہاضمہ بھی ٹھیک ہو جائے گا. امرودوں کی تعریف کیے چلے جا رہا, تم نے جو ڈیلرشپ تو نہیں لے لی امرود؟ یار نہیں یار, ڈاکٹر طیب میر فرماتے ہیں کہ امرود بڑی اچھی چیز ہے, سونا بیچ کے بھی امرود خرید لو تو بڑی اچھی بات ہے. ڈاکٹر طیب میر صاحب نے باغ تو نہیں لے لیے امرود؟ یار دیکھو یار, پھر وہی بات یار, تم مجھے تو باتیں کر لیتے ہو, ڈاکٹر طیب کے غصے کا نہیں تمہیں پتا. اسے غصہ چڑھ جائے نا تو وہ مہدی حسن کی غیل گانا شروع کر دیتا ہے. میں نے سنا ڈاکٹر صاحب اپنی بیگم سے بہت زیادہ ڈرتے ہیں. سخت. اسی لیے تو ہماری دوستی ہے کہ ہمارے خیالات میں بڑی ہم آہنگی ہے. یہاں ملیں ایک چھوٹی سی کمرشل بریک, حاضر ہوتے ہیں چند لمحے بعد. مسلم لیگ کاف کے سربراہ چودھری شجاعت نے کہا ہے کہ سائیکل کے سوا کسی انتخابی نشان کے تحت الیکشن نہیں لڑیں گے. بالکل ٹھیک ہے,
میں نے تو کہہ دیا کہ اگر سائیکل نہیں ملے گی تو الیکشن نہیں لڑیں گے. اچھا محلے سے کدھر لڑ لیں گے, الیکشن نہیں لڑیں گے. کیوں چھوڑیں اپنا نشان ہم؟ سر نشان سے کیا فرق پڑتا ہے؟ فرق کیوں نہیں پہنتا جناب, جیڑا نشان ایک باری پی جائے جانا نہیں کدھر. میں بچپن چ ٹیکے لوائے سن, مینوں اج تک نشان پے. ایک نشان جیڑا بس لگ گیا وہ لگ گیا. اسی ویسے بھی پنڈاں دے چودھری بندے ہیں, اسی اپنا نشان نہیں چھڑدے. ایک باری جڑا نشان مان لیا مان لیا. بالکل صحیح. میرے تو شناختی کارڈ پر بھی لکھا ہوا ہے شناختی علامت, دماغ میں سائیکل کا نشان. اچھا سائیکل جو ہے یہ ہمارے دل و دماغ میں بس رہا ہے. پہلے تو ٹلی والا سائیکل تھا, مگر جب سے شیخ رشید ہماری پارٹی چھوڑ کے گیا ہے پھر ہم نے ٹلی اتار دی. اور یہ مستقبل کو اچھا بنانے کے لیے سائیکل بہت ضروری ہے, اچھا کیونکہ یہ واحد نشان ہے جس میں کل بھی آتا ہے, سائیکل. اچھا جی یہ کل کا بھی سوچتا ہے, یہ ایسا نشان ہے. مگر سائیکل نہیں ہم نے چھوڑا. مجھے کہتے رہے ہیں کہ چوری صاحب تسی چودھری بندے ہو, ذمہ دار آدمی ہو, مولی نشان لے لو. مولی مولی میں یار عقل کرو گے, مولی میں کی کرنی ہے بھائی. مولی نشان لے لواں, لوکی ووٹ پان آن بجائے مور لان دے انہوں لون لا کے چلے جان. الیکشن کمیشن والے اگوں کہتے چوری صاحب تسی تو غصہ ہی کر گئے. مولی نہ صحیح, چلو مولی والا پراٹھا لے لو نشان. اور میں نے کہا یار جو ووٹ ڈالنے آئے گا اسے کیسے پتا چلے گا کہ پراٹھا مولی والا ہے یا قیمے والا. کہتا جی آپ کھا کے ویکھ لے گا. میں کہا جب انہوں نے کھا ہی لیا تو مور کدے دلائے گا پھر. اس لیے سائیکل کے بغیر ہم نے الیکشن نہیں لڑنا. میں تو بلکہ ایک سٹیپ آگے جانا چاہتا ہوں. میں نے تو کہا تھا کہ سائیکل کی بجائے اب موٹر سائیکل ہونا چاہیے. وہ تو پرویز لائی صاحب نے مجھے یاد کرایا کہ موٹر سائیکل نہ لینا ہے, تو شہباز شریف بیٹھا تھا. اچھا جی, وزیر اعظم راجہ پرویز اشرف کا دورہ برطانیہ کے دوران اعلیٰ ہوٹلوں میں قیام, دل کھول کے شاپنگ کی. واہ جی واہ راجہ صاحب. راجہ صاحب کے دانت سفر کرنے کے اور شاپنگ کرنے کے اور. کیمرے کے سامنے سفر آپ نے عوامی ٹرین میں کیا ہے, اور شاپنگ سینٹر میں شاپنگ آپ نے شاہی طریقے سے کی. امان سے میں تو کہتا ہوں کہ اگر ملک کا پیسہ بچانا ہے نا تو سیاستدانوں پہ کیمرہ ہر وقت ہونا چاہیے. اگر 24 گھنٹے ان کے اوپر کیمرہ ہو نا تو جو یہ شاپنگ کریں عوام کی ہنسی نکل جائے. کیمرے کے سامنے اپنے سیکٹری سے کہہ رہے ہو, سیکٹری صاحب کوٹ خریدنا ہے یار, لنڈے چلیں. سیکٹری آگے سے کہہ رہا ہو حضور لنڈا پاکستان میں ہوتا ہے, جاتا ادھر سے ہے. اور چیک تو کرو, ہلکا پھلکا تو ادھر بھی ہوتا ہی ہوگا. شہباز شریف نے مجموعی طور پر 6 سال 11 ماہ تک وزیر اعلیٰ رہنے کا ریکارڈ قائم کر لیا. واہ جی واہ, 6 سال اور 11 ماہ. وہ کہتے نہیں ہیں 11 مہینے ساڑھے تو 1 مہینہ دواڈا. وہ والی حکومت کی ہے شہباز شریف. اور ان 7 سالوں میں شہباز شریف نے 27 کلومیٹر میٹرو چلائی ہے اور 57,000 کلومیٹر انگلی چلائی ہے. یہ تو جب سے خاتم اللہ بنے ہیں نا شہباز شریف صاحب, اس وقت سے وزیر اعلیٰ لگنا شروع ہوئے. جب وزیر اعلیٰ تھے اس وقت تو ڈی ایس پی لگتے تھے. چھڑنا نہیں, میں تو چھڑنا نہیں ہے, شام تک پول نہ بنیا میں تیرے مسل پول کر دیں گا. دیکھ ہر وقت غصے میں, ہر وقت غصے میں. پتہ نہیں کس بات کی تیزی پڑی ہوتی ہے شہباز شریف کو. ان کا ایک ملائم مجھے بتا رہا تھا کہ صاحب اتنی جلدی میں ہوتے ہیں, کئی باری روٹی کے اوپر سالن رکھ کے گاڑی میں بیٹھ جاتے ہیں. ایک دفعہ اسی طرح روٹی میں سالن رکھ کے جا رہے تھے گاڑی میں کھاتے کھاتے, ڈرائیور کو کہتے ہیں گاڑی روکو, میرا آلو تیری سیٹ تھلے رڑ گئی. ڈرائیور بیچارے نے بریک لگائی, آلو بریک کے نیچے آیا ہوا تھا. شہباز شریف صاحب اسے مارنا شروع ہو گئے, میرا سالن پھینکتے ہیں. جس دن زیادہ ہنس رہے ہوں تو گھر والے کہنا شروع ہو جاتے ہیں حج میاں شہباز شریف صاحب تیسری دفعہ ہنسے ہیں, اللہ خیر کرے ان کی طبیعت ٹھیک ہو صحیح. اتنا شوق ہے ان کو غصہ چڑھانے کا. جس دن خوشگوار موڈ ہو نا, ہری مرچوں کا حلوہ پکوا لیتے ہیں غصہ چڑھوانے کے لیے. اللہ معاف کرے, جس دن کوئی اور بندہ نہ ملے چاڑے کھانے والا, شیشے کے آگے کھڑے ہو گئے اپنے آپ سے شروع ہو جاتے ہو, تو ویلے ہی کھلوتا رہی نے کام کیوں نہیں کرتا کوئی. خبردار میں تو 10 دن ڈیوٹی پوری کرے گا, ڈیوٹی پوری کرے گا, میں تو 10 دن. میں تو چلو وزیر اعلیٰ ہوں تو ویلا کھلوتا ہوں, تو بھی کھلوتا ہے, تو بھی کھلوتا ہے ویلا ہے. انگلی تھلے کر, میرے انگلی نہ کر, میں تو 10 دن تھلے کر انگلی.
खबर है कि पेट्रोल पंप्स पर अजियत और तकलीफ का सामना करने में पाकिस्तानी कौम पूरी दुनिया में सरे फहरिस्त है। क्यों जी, किस बात की अजियत और तकलीफ है हमारे पाकिस्तान के पेट्रोल पंपों पे? यार ये हमें कोई दुनिया का मीडिया हमें बदनाम करने डरा हुआ है। मौजें लगी हुई हैं हमारे पेट्रोल पंपों के ऊपर। पूरी दुनिया में कहीं ऐसे पेट्रोल पंप नहीं है जहां लोग गाड़ियां लाइन में लगा के आराम से सोए होते हैं। दूसरे मुल्कों में तो काली पड़ी होती है लोगों को, फटाफट कर यार की करन दे, जल्दी कर भाई, और मैं दफ्तर जाना की करन दे। यहाँ पे आराम से अगला बंदा भी सोया हुआ है, पिछला बंदा भी सोया हुआ है। पेट्रोल पंप घट और होटल ज्यादा लग रहे होते हैं। इस तरह की मौजें तो पाकिस्तान में कहीं और नजर ही नहीं आती जैसी पेट्रोल पंप पे लगी होती। अब तो होटल खुल गए हैं सच्ची मुच्ची के। हाँ, रेस्टोरेंट खुल गए हैं, साथ खाना मिल रहा होता है, चाय पानी मिल रहा होता है। अब तो उन्होंने मुख्तलिफ जगह पे चार्जर भी लगा दिए। अब गाड़ी में आराम से बैठे रहे, 2-3 दिन का सारा मामला होता है। साथ अपना फोन शून भी चार्ज करते रहे, बातें शातें भी करते रहे, मौजें लगी हुई। ये मंजर तो सचमुच मैंने अपनी आंखों से देखा है। लाहौर में एक जगह पे सीएनजी पंप था और उसके साथ 2-3 इकट्ठे होटल्स हैं। मैं समझा कि होटल्स पे रश है, इतनी जो लंबी लाइन है, वो पता ये चला कि सीएनजी की लाइन है, साथ साथ होटलिंग भी हो रही है। हाँ जी, पेट्रोल पंप की लाइन ही इतनी लंबी होती है कि वो कई होटलों में घुसी होती है। बहरे बेचारे पेट्रोल डाल रहे होते हैं, पेट्रोल पंप वाले पर दालें भुगत रहे होते हैं, गाहक बेचारे पुठे आर्डर देना शुरू हो जाते हैं। बहरे को कह रहे होते हैं, गल सुन पुत्र 2 लीटर दाल लेके आ, और पेट्रोल पंप वाले को कह देते हैं, ओ भाई 2 प्लेटा पेट्रोल नु तड़का ला के पा दे मेरा भी। अजीब जो मंजर बने होते हैं वहां पे, लोग लड़ रहे होते हैं पेट्रोल पंप वालों से, ओ भाई इधर आए ना जरा, ओ मैंने सादा पेट्रोल डलवाया, तुमने साथ कोफ्तियों की प्लेट भी लिखी हुई है। यहाँ में लेना एक छोटा सा वक्फा, हमारे साथ रहिएगा। अगो तो तेरे को पेट्रोल ही नहीं पवाना, तू ठंडियां रोटियां देना, तेरे को नहीं पवाना पेट्रोल। यार जुनैद, मैं तो वो खबर देख के हैरान हो गया हूँ यार, जो हमारे टीवी के ऊपर चल रही थी कि वो 9 बंदे इकट्ठे ही पीपल्स पार्टी के नून लीग में चले गए। 9 MP और उनमें उस्मा बुखारी साहबा भी हैं जो बहुत खिलाफ बोलती थी नून लीग के। अभी 9 MPA गए। मेरी इत्तलात ये है कि कमोबेश इतने ही MNA हजरात पीपल्स पार्टी के, वो भी नून लीग में जाने के लिए पर तोल रहे हैं। अच्छा जी, ये जो पर तोल रहे होते हैं, ऐसे तोलते हैं पर, ये खुद ही तोल रहे होते हैं पर, या दूसरी पार्टी ऑफर भी करा रही होती है कि तोलो ये रहा पर? ताली एक हाथ से नहीं बजती ब्रदर। यार ये भी हमें बात ही बड़ी हुई है, क्यों नहीं बजती? लो आइए भाई, गर्मियों में जब मच्छर मुंह पे बैठ रहे होते हैं तो सारा दिन बंदा ताली ही मारता फिरता है। मेरा कहने का मतलब ये है कि दोनों तरफ से रजामंदी मौजूद होती है तो ये कार्य खैर अंजाम पाता है। नहीं, मेरा ख्याल ये है कि ये जो सियाने बयाने और खोचल लोग होते हैं ना, जरा तेज किस्म के, वो इलेक्शनों के नजदीक देखते हैं कि किसका पलड़ा भारी जा रहा है, और फिर वो फिर कहते हैं कि उधर कोई छलांग लगाइयो, ये ना हो कि गवर्नमेंट उनकी बन जाए और हम फिर अपोजिशन में खजल होते रहे। और फिर बेअसूली का एक गंदा खेल शुरू होता है। और होता क्या है कि जिस पार्टी में लोटे शामिल होते हैं उस पार्टी की तरफ से आ जाता है कि जनाब हमारे जो लोग फलां पार्टी ने तोड़े थे वो तो जोर जबरदस्ती की गई थी, ये जो लोग हमें शामिल हुए ये अपने जमीर की आवाज पे हुए। आज नून लीग के किसी लीडर से बात करके देख लो, किसी हमदर्द से बात करके देख लो, वो खुशी के शादियाने बजा रहा होगा, पीपल्स पार्टी के 9 MPA तोड़। अरे बाकी तो शादियाने बजा रहे हैं ना, राणा सनाउल्लाह साहब तो बड़ा बाजा बजाते हैं, पम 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 पम। ये चंद दिन पहले जब झेलम से नवाज शरीफ के बहुत दरीना रफीक हैं राजा अफजल साहब और उनके दोनों साहबजादे, जब नवाज शरीफ साहब से दरीना रफाकत अपनी ये तरक करके पीपल्स पार्टी में शामिल हुए थे, उस वक्त सारी नून लीग चीख रही थी कि ये गंदा खेल पीपल्स पार्टी ने शुरू कर दिया। याद है ना? मगर यार मेरा ख्याल है कि ये जो 62-63 की बात होती है कि उसके ऊपर अगर अमल दरामद पक्का शुरू हो जाए तो बहुत फर्क पड़ेगा, जिसमें इखलाकी हवाले से अच्छा इखलाक होना बड़ा जरूरी है,
सादक और अमीन होना बड़ा जरूरी है, अपने अहद पर पाबंद होना बहुत जरूरी है, अहद पर कारबंद रहना बहुत जरूरी है। और ये जो सादक और अमीन लोटाइज्म में भी ये आ जाता है ना, बिल्कुल, लोटाइज्म बिल्कुल। नहीं फिर हो सकता। नहीं हो सकता। एक सादक और अमीन और अपने अहद पर कारबंद शख्स जो है वो अपनी वफादारियां कैसे तब्दील कर सकता है यार? हो ही नहीं ये तो सकता। 62-63 की धिजियां उड़ाने के मतरादिफ है सीधा कईयों सीधा। की छुट्टी हो जाए यार, ये जो इखलाकी हवाले से है कि इखलाक का अच्छा होना अभी जरूरी अच्छा है। मेरी एक बात और सुनो, अभी तो सिर्फ नवाज शरीफ साहब को इन 9 एमपीएस ने ज्वाइन किया ना, इलेक्शन से पहले तुम देखना रेले के रेले उनके दरवाजे पर हाजिरी देने के लिए तैयार है। अभी तो वो हम ख्यालों का एक रेला तैयार बैठा है, उसके बाद दीगर हम ख्याल जो भी रिलक्टेंट है वो आने के लिए तैयार बैठे हैं। यार मैं तो ये कहना चाह रहा हूं कि इखलाकी हवाले से जो बात होती है कि बा इखलाक होना भी जरूरी है बाट त्रेट में, तो तुम सिर्फ अगर इंटरनेट देख लो ना, उधर ऐसी ऐसी चीज और ऐसा ऐसा स्कैंडल और ऐसी ऐसी एटम पड़ी हुई है कि हमारे ये जितने भी सियासतदान हैं इनमें से 25% तो वहीं से छुट्टी हो जाती। हाँ बिल्कुल। यार इंटरनेट के ऊपर हमारी एक खातून एमएनए साहिबा की गुफ्तगू पड़ी हुई है एक साबक एमएनए साहब के साथ, वो इंडिया से कहीं फोन पे उनके साथ बात कर रहे हैं। ऐसी गुफ्तगू है कि मैंने सुना है मलका शरावत ने वो गुफ्तगू सुनी तो वो बेहोश हो गई और उसको फिर विद्या बालन ने आके पूछा कि मलका हुआ क्या है। मलका शरावत ने विद्या बालन से कहा कि भैन तेरी डर्टी पिक्चर कुछ भी नहीं, अरे नेट ते चेक कर। सर जिन एमएनए खातून का जिक्र अजीजी साहब कर रहे हैं, उन्हीं के बारे में पिछले दिनों एक खबर आई थी कि उनके घर के बाहर कुछ मासूम बच्चे क्रिकेट खेल रहे थे, उन्होंने पुलिस को फोन किया है, उन बच्चों को अरेस्ट करवाया और उनके खिलाफ मुकदमा दर्ज करवा दिया। हाँ, और उन बच्चों को ये कहा भी है कि अगर क्रिकेट खेलना हो तो टेलीफोन पे खेला करो। जिस खातून पार्लियामेंटेरियन का तुम जिक्र कर रहे हो ना, वो खातून भी आजकल नवाज शरीफ साहब के दरबार के बाहर हाथ बांध कर इज़्न बारियाबी की मुंतज़िर है और मेरा ख्याल है कि उनको इज़्न होने ही वाला है, इज़्न मिलने वाला है। जी इतलात तो यही। नहीं तो मियां नवाज शरीफ साहब के पास इंटरनेट कनेक्शन नहीं है। इंटरनेट कनेक्शन तो मियां साहब के पास है, लेकिन वो उस वीडियो क्लिप या ऑडियो क्लिप सुनने के मुतहम्मिल नहीं हो सकते। नाहिरीन, यहाँ बनता है एक छोटा सा ब्रेक। अजीज साहब बता रहे थे कि बड़ी खतरनाक किस्म की मुखबरियां लेकर आए हैं। डिश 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 देखा? खतरनाक तरीन कौडियों वाली मुखबरियां भी हैं इस दफा मेरे पास और काला नाग वाली भी। ओए ओए ओए। शुरू हो जाए फिर अजीज साहब। लो जी, जो पहली मुखबरी पेशे खिदमत है हाँ। वो ये है कि वजीर आज़म पाकिस्तान जनाब राजा परवेज अशरफ साहब जब किसी मिनिस्टर के साथ मीटिंग मूटंग कर रहे होते हैं या किसी के साथ बातचीत कर रहे होते हैं तो मुखबर मेरा ये कहता है कि उनके एक मखसूस सेक्रेटरी साहब कड़ी कड़ी उनकी बातें सुनने के लिए कि क्या डिस्कस हो रहा है, कभी अंदर पर्दा ठीक करने आते हैं, कभी को टेबल को हिलजुल करने आते हैं, किसी ना किसी बहाने वसीले से अंदर चक्कर लगाते रहते हैं। सही। फिर जब उनको पता चलता है कि बात क्या हो रही है और इस वक्त मैंने वजीर आज़म साहब को क्या प्रपोजल पेश करनी है, वो बाहर रुके के ऊपर लिख के तो ला के वजीर आज़म साहब को पकड़ा के बाहर चले जाते हैं। अच्छा। सही। वजीर आज़म साहब वो चिट पढ़ लेते हैं और यही सेक्रेटरी साहब पीछे से खड़े होके इशारे शूरे भी करते रहते हैं कि ये करना है वो नहीं करना, दुड़की लगवाओ इसकी या और बैठो जरा बार बंदा आ गया है, इस तरह के इशारे भी करते हैं। लो जी, एक दफा एक मिनिस्टर साहब वजीर आज़म साहब को मिल रहे थे, हाय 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 हाय, इसी तरह वो जो सेक्रेटरी साहब थे आए गए, इशारे शूरे किए, उसके बाद उन्होंने लाके के चिट दी, उसके बाद मिनिस्टर साहब चले गए। अक्सर औकात ऐसी चिट्टे वजीर आज़म साहब पाड़ के फेंक देते थे। उस दिन उन्होंने पाड़ी नहीं, वलेट वलूट के फेंक दी। वो मेरे एक मुखबर के मिलने वाले के हथे चढ़ गई। अच्छा। उस चिट के ऊपर लिखा हुआ था, दिस मिनिस्टर डजंट नो एनीथिंग, प्लीज किक हिम ऑन द बैक। अच्छा। हाय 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 हाय, देखो ये मिनिस्टरों के साथ वो सेक्रेटरी साहब क्या कराते हैं उधर बैठ के।
सेक्रेटरी साहब को ये दरखास्त प्राइम मिनिस्टर की बजाय पब्लिक से करनी चाहिए थी, फौरन अमल होता। यार ये देखो मेरी मुखबरी को खतरनाक कर रहे हैं कि और क्या ज्यादा करता है। पहले खतरनाक है और खतरनाक कर रहे हैं आप। डिश अगली दूसरा जो शाम छोड़ रहा हूँ वो भी तुम्हारे कानों में से धुआं निकालेगा। लजे हाफिज शेख साहब जो खजाने वाले हैं, खजाना गो खाली है मगर खजाने वाले वो हैं। अब तो उनको बेचारों को गले वाला कहना शुरू हो गए। बच्चों के गले में ज्यादा पैसे होते हैं उनके पास काम है बेचारों के। हाफिज शेख साहब जो हैं मुखबर मेरा बताता है कि 1-2 दिनों में शायद उनकी छुट्टी हो जाए। अच्छा। और ये तीसरी अटेम्प्ट है। अच्छा। पहले 2 दफा भी ये काम होने लगा था मगर शेख साहब की सिफारिश काम आ गई थी। अच्छा। इस दफा मुखबर कहता है कि शायद सिफारिश काम ना आए और 1-2 दिनों में शेख साहब जो हैं वो को अपनी याती दुकान खोल लें या कोई और कारोबार कर लें। या है ना हाफिज शेख उनका नाम है, ये कोई ना कोई कारोबार तो कर ही करेंगे। लेंगे बिल्कुल। हाँ, हाफिज से मुझे एक और मुखबरी याद आई है। जो करेक्टर है हाफिज मोहम्मद हाफिज जो करेक्टर है, मुखबरी शुरू कर दी है तो कुछ शाम शाम कुछ नहीं। हाँ यार वो तो यार मुझे क्या होता जा रहा है। डिश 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 ये खिलाड़ियों वाला सांप। अच्छा। ला जी ये जो मोहम्मद हाफिज साहब है करेक्टर है, मुखबर ने बताया है कि इनको किसी ने एक टूना बताया हुआ है। ये ग्राउंड में जाने से पहले पपीते का टुकड़ा जरूर खाते हैं। अच्छा। हमें इतना सा टुकड़ा खा ले या ये आधा पपीता खा ले। पपीता खा के ग्राउंड में जाते हैं। किसी ने कहा हुआ है कि जब भी पपीता खा के ग्राउंड में उतरोगे हला लाला कर दो। अच्छा। इसी तरह जो अब्दुल रियाक साहब हैं करेक्टर, उनको भी किसी ने टूना बताया था कि भाई जी आप ग्राउंड में जाने से पहले पालक जरूर खाया करें। जिस दिन आपका मैच हो ना उस दिन आपने पालक खानी है और फिर आप बहुत अच्छी कारकर्दगी सरंजाम देंगे। सही। क्यों भला? वो पपाया का सेलर नहीं था, वो पालक खाता था उसके बाद डिश डिश ताकतवर हो जाता था। इसी तरह अब्दुल रियाक भी पालक खा के उसके बाद डिश सेंचुरी डिश पहले बाल पे आउट। मेरा ख्याल है पालक ये आधा खा ली। अजीज साहब आपको पपाया द सेलर याद है कार्टून? हाँ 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 जाहिर है आपके दौर का कार्टून है, कैसे याद नहीं होगा। नहीं मुझे तो मेरे दादा अबू ने बताया था इसलिए मुझे याद है। दादा अबू कहते थे मैं वो कार्टून बड़े शौक से देखता। जरा ज्यादा पुराना हो गया है। हाँ अच्छा अबू अबू बताते थे। अबू जावेद भाई तक रखो, बहन जावेद तक रखो। बड़े भाई जान, हाँ। अब बड़े भाई ने मुझे बताया था, मुझे नहीं पता। अजीज साहब आपको तो खुश होना चाहिए कि इतनी उम्र के बावजूद आप इतनी यंग लगते हैं। हाँ नहीं मैं तो अब कार्टून देखता हूँ। कार्टून देख के मेरी बड़ी हंसी निकलती है। कई दफा तो मैं उठ के ऐसे भी कर लेता हूँ। और ये खास तौर पे उस वक्त मैं डांस करता हूँ जब डोरेमोन देख रहा होता। नाज़रीन हमें ये लेना एक छोटा सा वक्फा, हमारे साथ रहिएगा। नाज़रीन इलेक्शंस के इल्तवा की तमाम साजिशें दम तोड़ती नजर आ रही हैं और इन हालात में सियासतदानों का लाहे अमल क्या होगा, इसी पे बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद है हमारे मुल्क के एक रिवायती सियासतदान जनाब PQN। देखिए जुनैद साहब, माना कि ये इलेक्शन के इल्तवा की सारी साजिशें दम तोड़ चुकी हैं मगर अभी भी उम्मीद की एक लौ बाकी है। मेरा ख्याल है PQN साहब आप खदशा कहना चाह रहे हैं। नहीं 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 मैं लौ ही कह रहा हूँ। ये दिए की लौ जो होती है, ये क्षमा की लौ होती है, ये वो वाली लौ है। ये वो वाली लौ नहीं है ओदे कोलो भी लौ, ओदे कोलो भी लौ, ओदे कोलो भी लौ। नो नो नो, उम्मीद की लौ बाकी है अभी। यानी आप चाहते हैं कि जमहूरियत डिरेल हो जाए और इलेक्शन का इल्तवा हो जाए? जी बिल्कुल मैं ये चाहता हूँ, क्योंकि मुझे अभी तक टिकट नहीं मिली। तो जब तक आपको टिकट नहीं मिलेगी उस वक्त तक आप चाहते हैं इलेक्शन ही ना हो। मैं क्या करूं ऐसी जमहूरियत को जिसमें PQN जो है वो असेंबली का मेंबर नहीं है, जो पार्लियामेंट का हिस्सा नहीं है। ऐसी जमहूरियत को मैंने चाटना है क्या? मुल्क को क्या फायदा देगी वो जमहूरियत?
جس میں PQN نہیں بیٹھا ہوا پارلیمنٹ کے اندر. مجھے یہ تو بتائیں ذرا, ربڑ سٹیمپ ہوگی وہ پارلیمنٹ جس میں PQN نہیں ہوگا. جی ہاں, میرا بھی جی چاہتا ہے کہ پارلیمنٹ میں جاؤں میں, میرا بھی ڈیسک بجانے کو جی چاہتا ہے. میں نے کیا ساری زندگی رمضان میں پیپا ہی بجانا ہے؟ میں بھی چاہتا ہوں کہ میں پارلیمنٹ کا ممبر الیکٹ ہو جاؤں, اور جب میں اجلاس میں آؤں اسمبلی کے باہر 25-30 کیمرے لگے ہوں, مجھے بھی میڈیا والے پوچھیں کہ PQN صاحب آپ بتائیے آج کل چنے کی دال کا کیا بھاؤ ہے. میں ان کو صحیح بتا دوں کہ 100 روپے کلو ہے. اچھا, کیونکہ میں تو خود دال لے کے آتا ہوں. اچھا, ہاں, یہ باقی ممبران کا تو دال لگا ہوا ہے, میری دال لگی ہوئی ہے. میں خود دال لینے جاتا ہوں, بلکہ میں چن کے بھی دیتا ہوں. ابھی صبح انٹرویو کی جلدی میں نے جلدی سے چن کے دے دی, روڈ نکل آئے پکنے کے بعد, بےعزتی بھی ہوئی, مگر میں اس میں فخر محسوس کرتا ہوں. PQN صاحب بات جمہوریت کی ہو رہی تھی. جی, میں بھی جمہوریت کو ہی کوسنے دے رہا ہوں. ایسی جمہوریت کو میں نے کیا کرنا ہے جس میں میں پارلیمنٹ کے اندر نہیں. یار میرا دل نہیں چاہتا کہ میڈیا والے میرا بھی کوئی سکینڈل نکالے, اچھا, میری بھی پراپرٹیاں ظاہر کریں, ناجائز تجاوزات میرے بتائیں لوگوں کو, اور اس کے بعد میں کسی صحابی کو کنسن میں پیسے دے کے تو تردیدی بیان لگواؤں. وہ جو کنسن میں پیسے دینا ہوتا ہے اس کا کوئی تھوڑا مزہ تو نہیں ہوتا. آپ خود اپنے سکینڈلز بنوانا چاہ رہے ہیں؟ جی ہاں, ایک لیول کے سکینڈل, بڑے اونچے لیول کے سکینڈل. اس کا یہ فائدہ ہوتا ہے کہ بندہ پکڑا تو نہیں نہ جاتا. اب کب تک PQN چھوٹے چھوٹے سکینڈلوں میں پھنسا رہے گا. بکرا چوری کا پرچہ ہو گیا PQN کے خلاف, مکان کے پیچھے 2 فٹ دیوار آگے بڑھانے کا پرچہ ہو گیا PQN کے اوپر. بھائی کوئی مربوں کی بات ہو, کوئی پلازوں کی بات ہو, کوئی دبئی میں کوئی جا کے کسی عورت کے ساتھ شاپنگ کی بات ہو, کوئی ایک لیول کی خبریں تو ہو نا. کب تک PQN بیچارہ اشارہ ٹریفک کا اشارہ کاٹنے پہ بیچارہ چلان بھگتتا پھرے گا. کب تک جیب کترا چھڑانے کی خبریں لگیں گی PQN کی. کب تک PQN بیچارہ کسی تھانے دار کے ساتھ ہوئے تو کر کے تھانے سے چھتر کھائے گا. مجھے یہ تو بتائیں یار, میرے لیے کوئی اچھی خبر نہیں رہ گئی. کون سی یہ جمہوریت لے کے آپ لوگ بیٹھ گئے ہوئے ہیں؟ تو آپ کو اچھا کام کر لینا, پھر آپ کی خبر بھی لگ جائے گی. اچھے کام بھی کر کے دیکھیں بی بی, نہیں راس PQN کو. اچھا کام اور دیسی گھی مجھے نہیں راس. اچھا کام جب بھی کیا جیل ہو گئی ہے, دیسی گھی جب بھی کھایا بلڈ پریشر ہو گیا. یہ کیا عجیب بات کر رہے ہیں؟ ہاں میں صحیح آپ کو میں کہہ رہا ہوں جنید صاحب. میں نے ایک بیوہ کو یار سلائی مشین دی, الیکٹرک سلائی مشین, مہنگی سلائی مشین دی. گئی ہے گھر لے کے, کپڑے سینے کے لیے بیٹھی ہے, پہلی سلائی پہ اس کو کرنٹ لگا, مر گئی بیچاری. 2.5 مہینے حوالات میں رہا, کو کھانا لے کے نہیں پیچھے آیا. آپ اچھے کام کی بات کرتے. 2.5 مہینے بعد وہ حوالات سے نکال کے SHO مجھے تاریخ پہ لے کے گیا, وہ بھی اس لیے مجبوراً کہ میں رات کو اونچا اونچا رونے لگ گیا تھا. نہیں میری قسمت میں اچھے کام, میں کیا کروں. ایک یتیم بچے کی فیس میں نے کالج کے ساتھ طے کی کہ میں اس کی فیس دوں گا, اس کو BCom کرنے دو. ابھی 2 سیمسٹر اس کے پاس ہوئے تھے, ڈکیتی کی واردات میں پکڑا گیا وہ. اور ایک اخبار نے خبر لگا دی کہ اس ڈاکو کی سپورٹ PQN کرتا ہے. اب ایک بندے کو گلی کو کھڑا کر کے میں کہہ رہا ہوں کہ بھائی میں فیس کی سپورٹ کرتا ہوں, ڈکیتی کی سپورٹ نہیں کرتا. وہ مانتا ہی نہیں تھا. یہ پچھلے روزوں میں راشن تقسیم کرنے کی بھی تکلیف کی, وہی راشن کھا کے 38 بندے بے ہوش ہو کے ہسپتال پہنچ گئے, اور میں پھر جیل پہنچ گیا. جیل تو میں اس طرح باقاعدگی سے پہنچتا ہوں جیسے حاجی یعقوب صاحب اکبری منڈی اپنی دکان پہ ٹائم پہ پہنچتے. اب تو مجھے SHO منتیں کرنے لگ گیا کہ خدا کے واسطے PQN فلائی کام نیک کام تم نہ کیا کرو, تمہاری نیت نہیں ٹھیک ہوتی اس لیے رزلٹ بھی نہیں ٹھیک ہوتا. PQN صاحب اس کا مطلب تو یہ ہوا کہ آپ صرف اس جمہوریت کو مانیں گے جس میں آپ خود حکومت میں ہو. آپ صرف کیا مطلب جی, اب کسی کو بھی اٹھا کے دیکھ لیں, ہر بندہ اسی جمہوریت کو مانے گا جس میں وہ خود شامل ہے. باہر نکلتے ہی شور مچانا شروع کر دیتے ہیں. یہ جمہوریت کا کاکے کے پنگوڑے والا حساب ہے. جو کاکا پنگوڑے کے اندر ہے وہ خوش ہے, جو پنگوڑے کے باہر ہے وہ کاکا یا پنگوڑا روکنا چاہتا ہے یا الٹانا چاہتا ہے. تو
PQN साहब आप भी इस पंगुड़े में बैठ जाना, आप क्यों चीखें मार रहे हैं? ओ जी बैठना चाहता हूँ मैं इस पंगूड़े में, क्या बताऊं मैं आपको, टिकट जो लगती है इस पंगूड़े में बैठने के लिए वही नहीं मिल रही, और टिकट लेने के लिए मैं जितना खज्जल हुआ हूँ, आप यकीन करें कि इस पाकिस्तान में कोई ऐसा उम्मीदवार नहीं होगा जो मेरे जितना खज्जल हुआ हो। अच्छा, तो और क्या जी, बड़ी बड़ी पार्टियों के लीडरान के घरों में मैं तो चक्कर लगा लगा के थक गया हूँ, मिन्नतें कर कर के थक गया हूँ, कई सिफारिशें पढ़वाई हैं मैंने, कोई सिफारिश भी नहीं मेरी तो चल रही। ये पिछले दिनों ये एक पार्टी, बहुत बड़ी पार्टी है, उसके लीडर के साथ मैंने सोचा कि जुम्मा पढ़ता हूँ, 7-8 जुम्मे पढ़ूंगा, फिर किसी मुलाकात में उनको कह दूंगा कि हुजूर मुझे टिकट दे दें। मैंने कुछ 6 जुम्मे पढ़े हैं उनके साथ, 7वें जुम्मे पे वो लीडर साहब जुम्मा पढ़ के बाहर निकले हैं, मैं दौड़ के उनकी जूती की तरफ गया हूं जो मैं पहले देख चुका था कि कहां उतार के गए, इसलिए कि जूती उठा के उनके आगे रखूं, वो बड़ी शफकत से फिर मेरे साथ सलाम दुआ कर ले। लो जी, मैंने इस नियत से उनकी जूती उठाई है। वो लीडर साहब ने अपने सेक्रेटरी से कहा, शकील और जूती चोर जूती ला चले। उसके बाद जुनैद साहब पता नहीं कहां से मुझे थप्पड़ लगने शुरू हुए। मैं बहुत चीखा हूं, मैंने कहा भाई साहब मेरा 10 नंबर पैर है, ये 8 नंबर जूती मैंने क्या करनी है? वही सेक्रेटरी शकील आगे से कहता है, ये प्लास्टिक की जूती है, तुम गर्म करके पूरी कर लो। नाज़रीन, ये सब कुछ था हस्बे हाल। खुश रहे, खुश रखें। आपसे मुलाकात होगी इंशाल्लाह कल। अल्लाह हाफिज।